समिन हम आकाशवाणी पुंछ से बोल रहे हैं। FM 100.7 मेगाहर्ट्ज़ पर 8 बजे हैं। आइए सुनते हैं सुर संगम प्रोग्राम के तहत नई उमंग। प्रोग्राम नई उमंग सुनने वाले सभी दोस्तों की खिदमत में मेज़बान सैयद नियाज़ शाह का पुरखुलूस सलाम पहुँचे। सामने मोहतरम, प्रोग्राम नई उमंग के नाम से ही आप जान चुके होंगे कि आज हमारा मौजूए गुफ्तगू क्या है। असल में दोस्तों, नई उमंग के तहत ही हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं। जब कुछ नया करने का जज्बा हो, जब कुछ नया सोचने का जज्बा हो, तो हम कामयाबी से हमकिनार हो सकते हैं। दोस्तों, ज़िंदगी में हमें गिनती के चंद ही ऐसे लोग मिलते हैं जो हमारा हौसला बढ़ाते हैं। हमें जब हिम्मत हारने लगते हैं तो हमें थपकी देते हुए कहते हैं, उठो, आगे बढ़ो, मंजिल तुम्हारी मुंतज़िर है। अक्सरियत उनकी होती है जो हमें पस्त होता देखकर कह कहा लगाकर कहते हैं, देखा, हमने तो पहले ही कहा था, ये तुम्हारे बस की बात नहीं, तुम तो कामयाब हो ही नहीं सकते। ऐसे में थपकी देने वाला हाथ आपके लिए जद्दोजहद की पुरखार कठिन राहों में आब हयात की तासीर रखता है। आप नई उमंग के साथ मंजिल की जानिब गामज़न हो जाते हैं। काश हम सब के पास भी ऐसे मुखलिस दोस्त हों जो कामयाबी की पुरपेच राहों पर हमें थकने ना दें, हारने ना दें। जब हम रुकने लगें, थकने लगें, उनकी ये आवाज़, गो अहेड, यू कैन डू इट, योर सक्सेस इज़ कॉलिंग यू। और अगर ऐसा दोस्त हमें मिल गया तो याद रखें कि हमारी ज़िंदगी की कामयाबी यकीनी है। दोस्तों, उमंग, कामयाबी और नई उम्मीदों पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू जारी रहेगी। आइए आगाज़ में सुनते हैं ये प्यारा सा नगमा, फिर करेंगे ढेर सारी मज़ीद बातें। सामने आप सुन रहे हैं प्रोग्राम नई उमंग आकाशवाणी पुंछ से अपने दोस्त सैयद नियाज़ शाह के साथ। दोस्तों, एक गज़ल के चंद इशार आपकी समातों की नज़र कि दिल में उमंग और इरादा कोई तो हो, दिल में उमंग और इरादा कोई तो हो, बेकैफ ज़िंदगी में तमाशा कोई तो हो। ये क्या कि दफन हो गए चुपचाप कब्र में, मरने के बाद मौत का जलसा कोई तो हो। कोई तो नाम लेके पुकारे हमें यहाँ, इस भीड़ में हमारा शनासा कोई तो हो। मिलती नहीं है खाक कहीं सर पे डालने, मिलती नहीं है खाक कहीं सर पे डालने, दरिया बहुत से देखे हैं, सहरा कोई तो हो। आँखों में नूर है न हलावत ज़ुबान में, अहबाब इतने सारे हैं, मीठा कोई तो हो। दिल में उमंग और इरादा कोई तो हो, बेकैफ ज़िंदगी में तमाशा कोई तो हो। दोस्तों, हमेशा ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, लेकिन इस गज़ल को सुनने के बाद और पढ़ने के बाद हमें इस चीज़ का ज़रूर एहसास होता है कि तमाम उतार चढ़ाव एक तरफ, लेकिन ज़िंदगी एक तरफ, क्योंकि हमेशा गम के बाद खुशी ज़रूर आती है। सुनिए ये खूबसूरत सा नगमा। जी दोस्तों, कामयाबी और उमंग सिर्फ़ अपने लिए ही नहीं सोचनी चाहिए, बल्कि हमें कौम के हर फ़र्द के लिए उसकी कामयाबी की मनोकामना, तमन्ना अपने दिल में रखनी चाहिए। दोस्तों, किसी भी कौम का मुस्तकबिल उसके नौजवान होते हैं। अगर नौजवान बाकिरदार और पुरअज़्म हों तो कौम का मुस्तकबिल रोशन होता है। अगर नौजवान बदजलन और गुमराह हो जाएं तो कौम का मुस्तकबिल तारीक हो जाता है। अल्लामा इकबाल ने बजा तौर पर कहा था कि गर जवां हों मेरी कौम के जसूर व गयूर,
گھر جواں ہوں میری قوم کے جسور و غیور، قلندری میری کچھ کم سکندری سے نہیں۔ اور نوجوانوں کی تربیت میں قوم کے بزرگ نمایاں کردار ادا کرتے ہیں۔ عقل مند اور باشعور بزرگ نوجوانوں کو ہمیشہ راہ راست پر چلنے کی تلقین کرتے ہیں، اور کہیں خدا نخواستہ اگر بزرگ ہی گمراہی کا شکار ہو جائیں تو وہ براہ راست نوجوانوں کو راہ راست پر نہیں لا سکتے۔ اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے راستے کی تمام الجھنوں کو ختم کرتے ہوئے زندگی کو بہتر بنائیں، اور خاص طور پر معاشرے میں کثرت سے ہونے والے جرائم کو ختم کرنے کی کوششوں میں اپنا کلیدی رول ادا کریں۔ دوستو، اکثر جب ہم کچھ نیا کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں یا کچھ نیا کرنا چاہتے ہیں تو اکثر ہمارے ذہن میں ایک سوال ضرور آتا ہے کہ لوگ کیا سوچیں گے، اور یہی لوگ کیا سوچیں گے ہمیں اکثر نیا کام کرنے سے روک دیتا ہے۔ یہ جملہ اپنی زندگی سے ہمیں نکالنا پڑے گا اگر ہمیں کچھ بہتر کرنا ہے، کچھ بڑا کرنا ہے اور کامیاب بننا ہے، نئی امنگوں کی راہ پر اپنی زندگی کو ڈالنا ہے، تو ہمیں کچھ نہ کچھ تو چینجنگ اپنی لائف میں ضرور لانی ہوگی۔ جی ہاں، جو ہمارے طالب علم ہمیں سن رہے ہیں انہیں چاہیے کہ اگر وہ اپنی زندگی کو تابناک بنانا چاہتے ہیں، اپنے مستقبل میں وہ تمام خواہشات پوری کرنا چاہتے ہیں جو انہوں نے دیکھ رکھی ہیں، تو اپنی کتابوں سے دوستی کو گہری کر لیجئے۔ اور وہ سارے نوجوان جو سپنے تو دیکھتے ہیں، امنگیں تو رکھتے ہیں، امیدیں تو رکھتے ہیں، لیکن وہ امیدیں پوری کس طرح سے ہوں گی، ان امیدوں کو حاصل کیسے کیا جا سکتا ہے، اس بارے میں بہت کم سوچتے ہیں۔ تو انہیں چاہیے کہ امیدیں رکھنا اچھی بات ہے، لیکن ان امیدوں کو حاصل کرنے کے لیے کیے جانے والے کام بھی ضرور کرنے چاہیے، تبھی ہمیں امید حقیقت میں بدل جائے گی۔ ایک بات ضرور ہمیں ذہن نشین کرنی چاہیے کہ ہمیں دقیانوسی سسٹم کو چھوڑ کر جب نئی امید یا نئی امنگ کی طرف بڑھنا ہوگا تو ضرور ہمیں کچھ نہ کچھ پریشانیاں بھی آئیں گی، جھنجھٹ بھی آئیں گے اور دقتیں بھی آئیں گی، لیکن جب کامیابی ملے گی تو وہ تمام تکلیفیں ہم بھول جائیں گے جو ہم نے اسے حاصل کرنے میں اٹھا رکھی تھی۔ جی دوستو، آپ سن رہے ہیں سر سنگم کے تحت پروگرام نئی امنگ، آکاشوانی پونچھ سے۔ دوستو، فیض احمد فیض کا ایک شعر ہے کہ دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ دیکھیے دوستو، زندگی میں جب ہم ہار جائیں یا تھک جائیں تو ہمیشہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ غم کی شام چاہے لمبی ہوتی ہے لیکن آخر وہ شام ہی تو ہے، شام ڈھل جائے گی اور روشنی ضرور ہوگی، کیونکہ ایک نہ ایک دن سورج نکلے گا۔ تھوڑے سے اندھیرے کے بعد ہی سورج نکلتا ہے، اور جب سورج نکلتا ہے تو سارے غم انسان بھول جاتا ہے۔ پروگرام کی آخری پیشکش یہ رہی آپ کی سماعتوں کی نظر۔ دوستو، اسی کے ساتھ ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ دیجیے اپنے دوست سید نیاز شاہ کو کسی اگلے پروگرام تک اجازت۔ جے ہند۔